अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। क्या मेरी बात रहमतुल्लाह कासमी साहब से हो रही है? जी जी, मैं बोल रहा हूँ। मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इकबाल का शेर आपके सामने पेश करने चाहूंगा। इस दौर की जुल्मत में हर कल्ब परेशान क्यों, इस दौर की जुल्मत में हर कल्ब परेशान क्यों, वो दागे मोहब्बत दे जो चांद को शर्मा दे। सही। मुफ्ती साहब, पूरी दुनिया परेशान है। हर एक इंसान के अंदर गम परेशानी है सर। ना नींद ना सुकून, सब कुछ खत्म हो गया सर। आपके पास कोई ऐसा नुक्ता है कि जिससे हमें फायदा हो जाए ताकि हम इस बीमारी से निजात पाएंगे? क्योंकि हमारा पूरा मुल्क अभी डूब गया साहब। पूरे मुल्क में अभी परेशानी है। इस मुल्क को बचाने के लिए क्या आपके पास कोई ऐसा नुक्ता है कि जिससे हम इस बीमारी को रोक सकेंगे? आपने बहुत सही सवाल किया। जी वक्त की जरूरत भी है जी, और ये दौर साइंसी दौर है। बिल्कुल जनाब। इब्तिदा में बच्चों को साइंस पढ़ाते हैं तो साइंस के साथ थ्योरी आती है, थ्योरी के साथ फौरन ही फिर एक्सपेरिमेंट कराते हैं। जी सॉलिड लिक्विड गैस का हाँ जी हिसाब किताब समझाने के लिए फिर फौरन एक्सपेरिमेंट कराते हैं। जी गैस भर दो, ब्लेडर में हवा भर दी, फिर तोला का ये देखो। हाँ जी हाँ तो जी। ये जिंदगी तजुर्बात से अच्छा आदमी संवार सकता है, तजुर्बात से नसीहत हासिल कर सकते हैं। जी। उसी को कुरान पाक ने कहा तदब्बुर करना, अच्छा इबरत हासिल करना। अच्छा। और इसमें कहीं दूर जाने की जरूरत नहीं। जी हर घर में ये मामला है। छोटा बच्चा जब गलती कर जाता है तो प्यारी माँ उसको थप्पड़ मारती है, पीटना शुरू करती है, हाँ जी धक्का देती है, उसको तकलीफ होती है। तो हम देखते हैं आखिरकार बच्चा उसी माँ की टांगों से लिपट कर रोता है, हाँ जी और इतना रोता है कि खुद माँ को भी रोना आ जाता है। जी। और आखिर वो उसको हाथ बढ़ाकर अपनी गोद में लेती है, अपने सीने से लगाती है, खुद अपने हाथों से उसके आंसू पूछती है। बिल्कुल। तो यही मामला यहाँ है। हम हाँ लोग जी। ये मानते हैं कि जो चीज आती है वो अल्लाह की तरफ से आती है। अच्छा। अल्लाह अपने बंदों पर शफीक है, जी मोहब्बत करता है। फिर हाँ वो जी देखता है बच्चे गलती करते हैं, जैसे माँ देखती है बच्चे गलती कर रहे हैं तो तरबियत के लिए उनको डांटती है, डपटती है। अच्छा ऐसे ही शफकत वाला अल्लाह कोई मखलूक भेजता है इसलिए कि लोग अपनी गलती का एहसास करें। तो इसका हाँ जी सबसे आसान काम तो यही है, जी जैसे बच्चा माँ की टांगों से चिपट जाता है, रोता है, जी। ऐसे ही इंसानियत अपने अल्लाह की तरफ आ जाए और अल्लाह से इज्जत-जारी करे। और अच्छा। रमजान मुबारक तो खास इसी काम के लिए है। सबसे मेन मसला तो ये है, जब वो करेंगे ऐसा तो सबसे पहला काम जो होगा वो दिलों में बेचैनी खत्म हो जाएगी, जी जी और जो इज़्तिराब है, जी। डर है, ये सब खत्म हो जाएगा। क्योंकि अल्लाह की तरफ आदमी जाएगा, अल्लाह की तरफ जाने से ही दिल में इत्मीनान होता है। कुरान ने कहा अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। पहला काम तो ये है। उसके बाद दूसरा काम है एहतियात करें। जो एहतियाती तदाबीर हैं उनको अपनाएं। शरीयत ने एहतियात का हुक्म दिया है। साहबे किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम की अजमाइन की जिंदगी में बहुत वाक़यात मिलते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हजरत अली करमल्लाहु वजहू थे। एक साहबी के घर में खाना आया, वो खाना था खजूरों पर मुश्तमिल। तो जैसे सब ने हाथ बढ़ाया, हजरत अली करमल्लाहु वजहू ने भी हाथ बढ़ाया खजूर को उठाने के लिए, तो फौरन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोक दिया, टोका, कहा माह या अली, अली ये क्या कर रहे हो, तुमको तो ये नहीं खाना है। और वजह ये बताइए, अंत नाक़िहुन, तुम तो अभी बीमारी से उठ के आए हो, बीमारी से उठ के आए तो अब एहतियात करो। तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु रुक गए। फिर घर वाले उनके लिए कुछ हल्की चीज तैयार करके लाए। तो उसको हजरत अली करमल्लाहु वजहू को खिताब करके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया मिन हाजा फाशिब, इसमें से खा लो, लो ये तुम्हारे मुवाफिक है। तो ये क्या है, उस वक्त के वाकयात क़यामत की सुबह तक के लिए कानून है, हिदायत हैं, नमूना है, लाहे अमल है। बिल्कुल। इसलिए लोगों को लापरवाही छोड़ देनी चाहिए। डॉक्टर जो हिदायत दे रहे हैं, और इसकी हिदायत, क्योंकि दवाई अभी अच्छी तरह से इत्मीनान बख्श वजूद में नहीं आई है। पहले वो एहतियात की चीजें हैं, मास्क है वो एहतियात की चीज है, साबुन से हाथों को धोना एहतियात की चीज है, सैनिटाइजर का इस्तेमाल करना एहतियात की चीज है, सोशल डिस्टेंस है तो एहतियात की चीज है। लेकिन और लोगों अब को जो ये वैक्सीन और इंजेक्शन आने लगे हैं, इसमें भी जब उलमा ने, मशाइख ने कह दिया हम लगा सकते हैं तो लगाना चाहिए। और इस मामले में
یہ ظاہری تدبیریں جو ہیں، یہ تدبیریں کامیاب تب ہوتی ہیں جب اللہ ان میں اثر ڈالتے ہیں. کیونکہ حدیث پاک میں موجود ہے کہ جب دوائی آدمی لیتا ہے تو حلق سے نیچے اترنے سے پہلے وہ دوائی اللہ سے رجوع کرتی ہے، کیا مجھے اثر کرنا ہے اندر جا کر یا نہیں. جب اجازت ملتی ہے تو دوائی کارگر ہوتی ہے، اور اجازت نہیں ملتی تو دوائی کھانے کے باوجود بھی افاقہ نہیں ہوتا. ایک ایمان والے کے لیے تو اس میں کوئی پریشانی نہیں، اضطراب کی بات ہی نہیں. ہم لوگوں کا یقین ہے کہ مرنے کا ٹائم متعین ہے. اذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعة ولا يستقدمون. تو مرنے کا ڈر نہیں ہونا چاہیے، وہ تو اپنے وقت پر آئے گی. موت جس کو بھی آنی ہے، لیکن جو چیز شریعت نے کہی اس کو کرنا چاہیے. لیکن لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا. لوگوں کے لیے کیا میسج رہے گی سر؟ لوگوں کو سمجھانا ہے، آپ لوگ جس میدان میں ہیں میڈیا والے، ان کا میدان اس وقت زیادہ وسیع بھی ہے اور وہ لوگوں تک پہنچ بھی سکتے ہیں زیادہ. لیکن پھر بھی لوگ نہیں سمجھ پاتے. لوگ مطلب نا آپ کے اوپر اب ساری ذمہ داری، آپ علماؤں کے اوپر ساری ذمہ داری، آپ مطلب نا بڑے بزرگوں کے اوپر ساری ذمہ داری بنتی ہے کہ لوگوں کو آپ سمجھائیے گا کہ مطلب نا دوسروں کو بھی سفر میں مت ڈالیے. سبھی طبقوں کو حدیث پاک میں آیا ہے کل الا کلکم رائن، تم سب کے سب ذمہ دار ہو، اور کلکم مسئول عن رعیتی، اور سب کو اپنے ماتحتوں کے بارے میں جواب دہی ہوگی. اس لیے ہر گھر کے خاندار کو بھی اپنی فیملی کا خیال کرنا ہے، استاد کو شاگردوں کا خیال کرنا ہے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے بچہ باپ کی نہیں مانتا تو باپ پھر ٹیچر سے کہتا ہے ذرا میرے بچے کو وہاں سمجھا دینا، وہ گھر میں میری بات نہیں سنتا. تو ایسے وقت میں کبھی استاد کی ٹیچر کی بات زیادہ مؤثر ہوتی ہے، اس لیے باپ بھی استاد سے کہتا ہے ذرا میرے بچے کو وہاں یوں بات سمجھا دینا، وہ گھر میں نہیں سنتا وہ. تو اس لیے کوئی آدمی ذمہ داری سے بری نہیں ہو سکتا. علماء کی بھی ذمہ داری ہے، اماموں کی بھی ذمہ داری ہے، اور انتظامیہ کی بھی ذمہ داری ہے. انتظامیہ کی طرف سے بھی لاپرواہیاں بہت ہوتی ہیں. صحت صفائی کا جتنا اہتمام کرنا چاہیے اتنا نہیں ہوتا ہے. دیہات میں، گاؤں میں، شہروں میں، گلیوں میں بہت گندگی رہتی ہے، اور اس وقت تو صفائی کی بہت زیادہ ضرورت ہے. جیسے اندر صفائی چاہیے، باہر بھی صفائی چاہیے. تو ہر ایک طبقے کو ذمہ داری پوری کرنی ہوگی، تبھی انشاءاللہ کام آسان ہو جائے گا. ابھی آپ کی سر آپ سے درخواست کی جاتی ہے کہ پورے ملک کے لیے دعا کریے. آپ کیا پتا کہ آپ کا دعا قبول ہو جائے سر. اللہ تعالیٰ اس بیماری سے پورے عالم کو نجات عطا فرمائے. آمین. اور ان کو بھی پوچھیے گا، ان سے بھی دعا ہے کہ مغفرت مانگیے گا جو جن سے ہماری بات نہیں ہو پاتی، جو آپ کے ساتھ علماء بیٹھے ہیں سر. کیونکہ کافی پریشانی، کافی ڈپریشن پایا جاتا ہے. کافی مطلب نا ایک پریشانی ہو گئی ہے سر لوگوں میں. سکون ختم ہو گیا. میں کہتا ہوں لوگوں میں یہ بات خوب واضح کرنی چاہیے. دیکھیے حدیث پاک میں ہے کہ انسان کو جو کمزور کرنے والی چیزیں ہیں وہ دو ہیں. ایک حب الدنیا، دنیا کی محبت، و کراہیت الموت، اور موت سے نفرت. ایمان والے کے اندر تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. اصل میں اس میں بچپن سے ہی ایک ماحول بنایا جاتا ہے اسلامی تربیت کا، اس سے یہ چیز وجود میں آتی ہے. یہ ایک دم ایولپلی نہیں آتی، اس کے لیے تو ایک سسٹم اسلام نے دیا ہے بچپن سے ہی. شکریہ، جزاک اللہ. اللہ آپ کو ترقی دے، کامیابی دے. اپنی دعاؤں میں اس ملک کو ساتھ رکھیے گا. اللہ تعالیٰ عافیت فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.